नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह अल-अराफ़ की आयत नंबर 85 यानी 85। व इला मदियाना अख़ाहुम शुऐबा, और मदियन की तरफ हमने उनके भाई शुऐब अलैहिस्सलाम को भेजा। काला, तो उसने कहा, या कौम अब्दुल्लाह, ऐ मेरी कौम बंदगी करो अल्लाह की, मालकुम मिन इलाहिन गैरुहु, नहीं है तुम्हारा अल्लाह के सिवा कोई और मबूद। काद यकीनन जाअतकुम बय्यिनातुम मिन रब्बिकुम, यकीनन आ चुकी है तुम्हारे पास वाज़ेह निशानियाँ, बोलते सबूत तुम्हारे रब की तरफ से। फ़अौफ़ुल कैला, पस पूरा करो नाप, वल मीज़ाना तोल, वला तबख़सुन सा, मत कमी करो, अशियाअहुम लोगों की चीज़ों में, यानी नाप तोल करते वक्त कमी ना करो, डंडी मत मारो। वला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़ि, और मत फसाद करो ज़मीन में, बाद इस्लाहिहा, है उसके इस्लाह हो जाने के बाद। ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन, इसी में तुम्हारे लिए बेहतरी है अगर तुम मोमिन हो। अज़ीज़ सामीन, अब कुफ़ार कुरैश को बताया जा रहा है कि जज़ीरा अरब के इर्द गिर्द और रसूल भी आ चुके हैं, ये तुम्हारे पास कोई नए रसूल नहीं आए हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रसूल हैं, और ये बनु इस्माइल में से हैं, और ये ख़ास तुम्हारे अंदर से मबऊस हुए हैं। जिस तरह पहली कौमों ने अपने रसूलों का इनकार किया तो उन पर किस तरह अज़ाब आए, अल्लाह ताला अब सारी कौमों के वाक़यात बता रहे हैं। जिस तरह कौम आद, कौम समूद और कौम लूत। अब हज़रत शुऐब अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि उन्होंने जाते ही अपनी कौम को तौहीद की दावत दी। उन्होंने फरमाया कि लोगों, अल्लाह के सिवा तुम्हारा कोई मबूद नहीं। ये हज़रत शुऐब अलैहिस्सलाम मदियन में रहने वाले थे। कहा जाता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो तीसरी बीवी थी, जिनका नाम हज़रत कतूरा था, उनके बेटे मदाइन के नाम से ये शहर मशहूर हुआ है। ये हज़रत कतूरा के बतन से हज़रत मदियन पैदा हुए थे। तो ये इलाका हिजाज़ के शुमाल मगरिब में और फ़लस्तीन के जनूब में बहीरा अहमर और बहीरा कुलज़ुम के किनारे पर वाक़या था। ये लोग तिजारत पेशा लोग थे, और ये नाप तोल में कमी करने की वजह से मशहूर थे। इनके अंदर जो मेजर बीमारी थी वो क्या थी, ये नाप तोल में कमी करते थे। अब नाप तोल में कमी यानी ये नहीं है कि जो तराजू का पलड़ा होता है उसमें डंडी मारना, वो भी है, लेकिन असल बात क्या है कि जो शख्स जिस फील्ड में है तो वो उसमें डंडी ना मारे, ईमानदारी से अपना काम करे। अगर तुम तनख्वाह अपनी पूरी लेते हो तो अपने काम भी यानी इंसाफ से और सीधे यानी तराजू का पलड़ा सीधा रख के अपनी चीज़ों में, लोगों की चीज़ों में डंडी मार कर उसमें कमी ना करो, बल्कि ईमानदारी से अपने हर फील्ड में ईमानदारी दिखाओ। ये क्या था, ये लोग लोगों की अशिया को कम तोलते थे। इस तरह इनके अंदर हज़रत शुऐब अलैहिस्सलाम आए, उन्होंने जब इनकी इस्लाह करने की कोशिश की तो इन्होंने उनका इनकार कर दिया। वाला तक उदू बिकुल्ली सिरातिम, और मत बैठो हर रास्ते पर, तो एदूना, लोगों को डराने और धमकाने के लिए ये हर रास्ते पर बैठ जाते थे, और ये राहज़नी करते और लोगों को डराते और धमकाते थे। जिस तरह आजकल है कि किसी को रास्ते में मोटरसाइकिल छीन रहे हैं, किसी को लूट रहे हैं, किसी को क्या कर रहे हैं, यानी जो हमारी कौम है इसमें तकरीबन हर बीमारी आ चुकी है। ये इनके अंदर जो बहुत मखसूस बीमारी होती थी, कोई एक जो वाज़ेह होती थी, उसकी वजह से ये हलाक हुए। इनका असर क्या था, अपने रसूलों का इनकार कर देते थे, उनकी तालीमात पर अमल नहीं करते थे। व तसद्दूना अन सबीलिल्लाहि, और तुम रोकते हो अल्लाह की राह से, मन आमना भी, जो भी ईमान लेकर आता है इस पर। व तबगूनहा एवजा, और तुम इसमें कज्जियाँ तलाश करते हो, यानी जो भी ईमान लाने की कोशिश करता तो ये दीन के मामले में उन्हें इनहराफ करते, दीन से रोकते, इसमें कज्जियाँ और टेढ़ तलाश करते। अल्लाह फरमा रहे हैं, वाज़ करो, याद करो, इस कुन तुम कलीलन, जब तुम थोड़े से थे, फ़कस्सरकुम, फिर अल्लाह ने तुम्हें ज़्यादा कर दिया। वंजुर, देखो, कैफ़ा, किस तरह, आक़िबतुल मुफ़सिदीन, कैसा अंजाम हुआ फसादियों का, यानी जिन्होंने भी फसाद किया तो उनका अंजाम क्या हुआ, वो ख़त्म हुए और गर्क हो गए। व इन काना ताइफ़तुम मिनकुम, और तुम में से एक जमात ऐसी भी है, आमनु, जो ईमान लाई है, बिल्लाज़ी, उस चीज़ पर, उरसिलतु बिही, जो मुझे देकर भेजा गया है। व ताइफ़तुल लम, और एक जमात या एक गिरोह ऐसा भी है, लम युमिनु, जो नहीं ईमान लाया। फसबिरु, बस शुऐब अलैहिस्सलाम तुम सब्र करो, हत्ता यहकुमुल्लाहु बैनना,
یہاں تک کہ اللہ فیصلہ کر دے ہمارے درمیان، وہو خیر الحاکمین، اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ اسی طرح ہوتا ہے ہر رسول جب وہ اپنے دین کی دعوت پیش کرتے ہیں تو ایک جماعت ان میں سے ایمان لے آتی ہے، جیسے حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، اور ایک جماعت ایسی بھی ہوتی ہے جو ایمان نہیں لاتی، جیسا کہ ابو جہل اور ابو لہب۔ قال المالا الذین استکبروا، کہا سرداروں نے اس قوم کی جو تکبر کرتے تھے، بڑے بنے ہوئے تھے، من قومی، اس کی قوم کے، حضرت شعیب کی قوم کے، لا نخرجنہ کا یا شعیب، انہوں نے کہا ہم ضرور تمہیں نکال دیں گے اے شعیب، والذین آمنوا، اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں، ما آقا تیرے ساتھ، من قریاتنا، اپنی بستی سے، اولا تعدونا، یا تمہیں لوٹنا ہوگا، فی ملتنا، ہمارے طریقے میں۔ یعنی انہوں نے متکبر سرداروں نے کہا، اب مکہ کے بھی تکبر والے سردار جو تھے، بڑے لیڈر جو تھے، وہ ایمان نہیں لائے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر۔ اب اللہ فرما رہے ہیں کہ ایسے ہی متکبر سرداروں نے کہا حضرت شعیب علیہ السلام سے اور ان لوگوں سے بھی جو ان کے ساتھ ایمان لائے تھے کہ ہم ضرور تمہیں اپنی بستی سے نکال دیں گے، جس طرح انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے ہجرت کرنے پر مجبور کیا تھا، تو یا تمہیں لوٹنا ہوگا ہمارے طریقے، یعنی ہمارے کفر میں۔ کالا، تو کہا حضرت شعیب علیہ السلام نے، اوا لو کنہ کارہین، اگرچہ میں تمہارے کفر کو ناپسند کرتا ہوں تب بھی مجھے تمہارے دین میں لوٹنا پڑے گا۔ افترائنا، یقیناً اس طرح تو میں جھوٹ گھڑوں گا، اللہ، یعنی ہم جھوٹ گھڑیں گے اللہ اللہ پر، کاذبن، ان ادنا، اگر ہم لوٹ آئے، فی ملتکم، تمہارے طریقے میں، بعد، اس کے بعد، اذ نجانا اللہ منہا، جبکہ ہمیں اللہ نے اس سے بچا لیا، اس سے نجات دے دی، وما یکون لنا، ہمارے لیے یہ جائز ہی نہیں ہے، ان نعود فیہا، کہ ہم دوبارہ اس میں لوٹیں، الا ان یشاء اللہ، ہاں اگر ہمارے اللہ نے چاہا، ربنا، جو ہمارا رب ہے، واسعہ، چھائی ہوئی ہے، ربنا، ہمارے رب کی، کل شیء علما، ہمارے رب کا علم ہر چیز پر چھایا ہوا ہے، وسیع ہے، اللہ توکلنا، اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے، یعنی رب نفتح، اے ہمارے رب کھول دے، بیننا، ہمارے درمیان، و بین قومنا، بالحق کی، حق کے ساتھ، یعنی فیصلہ کر دے، یہاں ہوگا اے ہمارے رب فیصلہ کر دے ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان حق کے ساتھ، وَأَنْتَ خَيْرُ الْفَاتِحِينَ، اور بے شک تو بہترین کھولنے والا یا بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ بے شک یہاں یعنی نبی آ کے تھک جاتے ہیں ایک جگہ آ کے، اب انہوں نے کہا اگر میں تمہارے طریقے میں پھر لوٹ آیا، یعنی کفر میں، تو یعنی میں نے تو اللہ پر ہی جھوٹ گھڑ دیا، نعوذ باللہ، اس کے بعد کہ اللہ نے مجھے اس کفر سے نجات دے دی، اور میرے لیے یہ جائز ہی نہیں ہے کہ ہم دوبارہ اس کفر میں لوٹیں، ہمارے رب کا علم ہر چیز پر چھایا ہوا ہے، یعنی ہمارا رب جانتا ہے کہ میں نے کسے نبوت دینی ہے اور کون اس کے اہل ہے، تو اللہ ہی پر بھروسہ رکھو، یعنی دنیا کی تکالیف کو مت دیکھو، اللہ نے اب اس مشن کے لیے چننا ہے تو اللہ پر بھروسہ رکھو، جو تکلیفیں آتی ہیں اس کو برداشت کرو، اللہ ہی فیصلہ کرے گا ہمارے اور ہماری کافر قوم کے درمیان حق کے ساتھ، بے شک اللہ بہترین کھولنے والا ہے یا بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، بے شک۔ وَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور کہا اس قوم کے کافر سرداروں نے، من قومی، حضرت شعیب کی قوم کے کافر سرداروں نے کہا، لَإِنِ اتَّبَعْتُمْ شُعَيْبًا، اگر تم نے پیروی کی شعیب کی، اِنَّكَ إِذًا لَخَاسِرُونَ، تو اس صورت میں تم ہو جاؤ گے خسارہ پانے والوں میں سے، یعنی اس متکبر سرداروں نے کہا اپنی قوم کے کمزور لوگوں سے کہ اگر تم پیروی کرو گے تو تم ہو جاؤ گے خسارہ پانے والوں میں سے، یعنی ہماری طرف سے تمہیں کوئی مدد نہیں ملے گی، ہم تمہیں نکال دیں گے تو تم اس صورت میں بہت ہی نقصان اٹھاؤ گے۔ فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ، تو پھر انہیں پکڑ لیا ایک دھماکے نے، ایک کڑک نے، فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ، پس وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے ہوئے تھے۔ یعنی یہی انجام ہوتا ہے جب وہ اپنے رسولوں کو ہر قوم جھٹلاتی ہے۔ الذین کذبوا شعیبا، وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا شعیب علیہ السلام کو، کألم یغنوا فیہا، گویا ایسے جیسے وہ اس میں بسے ہی نہ ہوں، رہے ہی نہ ہوں۔ الذین کذبوا شعیبا، پس وہ لوگ جو انہوں نے جھٹلایا شعیب علیہ السلام کو، کانوا هم الخاسرون، وہ ہوئے خسارہ پانے والے، یعنی نقصان اٹھانے والے، آخرت میں جہنم میں جانے والے۔ فَتَوَلَّى عَنْهُمْ، پس حضرت شعیب علیہ السلام ان سے منہ پھیر کر چل پڑے، وَقَالَ یا قومی، اور یہ کہتے ہوئے کہ اے میری قوم، لَقَدْ یقیناً أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَاتِ رَبِّی، یقیناً میں نے تمہیں پہنچا دیا اپنے رب کا پیغام،
इस तरह के हमारे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिज्जतुल विदा के मौके पर फरमाया था, अय लोगों, क्या मैंने तुम्हें अपने रब का पैगाम पहुंचा दिया है? तो 1 लाख से ज़्यादा लोगों ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम गवाही देते हैं कि आपने अल्लाह का पैगाम हम तक पहुंचा दिया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अय अल्लाह, ये लोग मान रहे हैं, तू भी गवाह रहना। इसी तरह हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यकीनन ऐ मेरी कौम, मैंने तुम्हें अपने रब का पैगाम पहुंचा दिया है, व नसहतु लकुम, और मैंने तुम्हारी खैर खाही की है। फ़ा कैफ़ा आसा, फिर मैं कैसे अफसोस करूं, अला कौमिन काफिरीन, उस कौम के ऊपर जो काफिर है, ये मुनकिर है। यानी कौम ने खुद ही अपने ऊपर इतराफ़ जुर्म कर लिया, मान लिया कि हम जो कुछ तुम देकर आए हो, हम उसका इनकार करते हैं। जब वक्त के रसूलों को भी वो अपने वक्त के रसूलों के सामने अपना इतराफ़ जुर्म कबूल कर लेती हैं, ऐसी कौमें जिनको वक्त के नबी ख़बरदार और आगाह कर देते हैं आखिरत की हर ऊंच नीच से, तो तब फिर अल्लाह का अज़ाब आ जाता है ऐसी कौमों पर। अल्लाह फरमाते हैं, कज़ालिकल अज़ाब, ये है अज़ाब, वाला अज़ाबुल आखिरती अकबर, और आखिरत का अज़ाब तो इससे भी बड़ा है। लौ कानू यालमुन, काश के तुम जान लो। यानी ये दुनिया का अज़ाब है थोड़ा सा, लेकिन आखिरत का अज़ाब इससे भी बड़ा है। अब अल्लाह ताला कुफार कुरैश को और क़यामत तक आने वाले तमाम मुसलमानों को आगाह कर रहे हैं, ख़बरदार कर रहे हैं कि आखिरी रसूल और उनकी तालीमात तुम्हारे पास लोगों आ चुकी हैं, इस पर अमल करोगे तो तुम इंशाल्लाह जन्नत में जाओगे, अगर इनसे मुँह फेरे रखोगे तो दूसरा क्या है, जहन्नम है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम, तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिही अजमईन, आमीन या रब्बल आलमीन।